बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 4 जुलाई 2026 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज के इस बुलेटिन में भी होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मशरिक़ वस्ता में सऊदी क़यादत में नया इत्तेहाद, पाकिस्तान भी शामिल। मशरिक़ वस्ता में सऊदी अरब की क़यादत में एक नया इत्तेहाद तश्कील पाया है, जिसमें कतर, तुर्की, मिस्र और पाकिस्तान शामिल हैं। अमरीकी जरीदे फॉरेन पॉलिसी के मुताबिक मशरिक़ वस्ता में ईरान के साथ जंग ने खलीजी रियासतों को शदीद नुकसान पहुँचाया। उनकी बरामदात और सलामती का एहसास मुतासिर हुआ। खलीज ताउन कौंसिल से बाहर एक नया ग्रुप तश्कील पाया है, जिसमें सऊदी अरब, कतर और गैर जो खलीजी ममालिक हैं, मिस्र, पाकिस्तान और तुर्की शामिल हैं। इसराइली रिपोर्ट्स इस इत्तेहाद को तौसीअ पज़ीर इस्लामिक नेटो करार दे रहे हैं, जो जीसीसी के दायरे से बाहर तश्कील पा रहा है। दूसरी जानब सऊदी ब्लॉक की नई शबबंदी में अमारात वाज़ेह तौर पर अलग थलग है और इत्तेहाद में यूएई की जो गैर मौजूदगी है वो नुमायां है। पाकिस्तान में FIA की कार्रवाई, 2 साल से मतलूब इंसानी स्मगलर एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लिया गया। मुल्तान से इंसानी स्मगलिंग के केस में 2 साल से मतलूब जो मुल्ज़म है उसको गिरफ्तार कर लिया गया। मुल्ज़म को सऊदी अरब से वतन वापस पहुंचते ही एयरपोर्ट पर जो है FIA ने गिरफ्तार कर लिया। FIA के तर्जुमान ने बताया कि मुल्ज़म 2024 में जारी डॉक्यूमेंट पर यूरोप जाने की कोशिश में मुलव्विस था। FIA ने बताया कि मुल्ज़म को मुल्तान इंटरनेशनल एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया गया। मोहसिन नकवी का सऊदी अरब में किंग फहद अब्दुल अजीज़ यूनिवर्सिटी स्टेडियम का दौरा, बैनुल-अक़वामी क्रिकेट के इनेकाद की उम्मीद। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी ने चेयरमैन सऊदी अरब क्रिकेट फेडरेशन शहजादा सऊद बिन मशाल आल सऊद के साथ किंग फहद अब्दुल अजीज़ यूनिवर्सिटी में स्टेडियम का दौरा किया और स्टेडियम के मुख्तलिफ सेक्शंस का जायज़ा लिया। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने स्टेडियम के इनक्लोजर्स जो है उनका मुआयना किया और मुजव्वज़ा तब्दीलियों के हवाले से तफसीली तबादला ख्याल किया। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी को स्टेडियम के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर मोहसिन नकवी ने कहा कि स्टेडियम से सऊदी अरब में क्रिकेट के फ़रोग़ में बहुत मदद मिलेगी और जल्द ही यहाँ पर इंटरनेशनल इवेंट्स का इनेकाद मुमकिन होगा। चेयरमैन सऊदी अरब क्रिकेट फेडरेशन शहजादा सऊद बिन मशाल आल सऊद के जो है बेपाया ताउन का इंतहाई मशकूर हूँ। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के लिए सऊदी अरब के क्रिकेट के शानदार सफ़र में अपना हिस्सा डालना एक एज़ाज़ है। यूरोपियन विलेज अबहा का एक ऐसा गांव जिसे देखने पर यूरोप लगता है। अबहा की आर्ट स्ट्रीट में असीर समर सीज़न 2026 के दौरान वहां के रहायशी और टूरिस्ट एक यूरोपी गांव की तरफ खींचे चले आ रहे हैं, जो यूरोप से मुतासिर एक खूबसूरत जो है गांव है। और सऊदी प्रेस एजेंसी SP के मुताबिक ये इवेंट जो है 31 अगस्त तक इस साल के गर्मियों के सीज़न के तसलसल के तौर पर जो है जारी रहेगा। इस गांव में जो है यूरोपी तर्ज तामीर के मकानात की नकल और वहां के इम्तियाजी इलामतें रखने वाली इमारतों और सरसब्ज मकामात और जो कार्टून के किरदार, बच्चों के लिए गेम्स, तफरीही गाड़ियाँ, झूले और पूरी साइट पर तजर्बाकार अफराद की रहनुमाई में गाँव के मुख्तलिफ हिस्सों को देखने का इंतज़ाम भी मौजूद है। इस गाँव की जाज़बियत पूरे सीज़न के दौरान तजर्बात के तनों और रंगारंगी को नुमाया करती है। इस तरह अबहा के इलाके में गर्मियों के मौसम में ये सियासी तजर्बा इंतहाई दिलचस्प और यादगारी हैसियत इख्तियार कर गया है। एक्वारेबिया और सिक्स फ्लैग कुदिया में खुसूसी ऑफ़र के साथ समर सीज़न का आगाज़। सऊदी अरब में एक्वारेबिया और सिक्स फ्लैग कुदिया समर सीज़न में खुसूसी टिकट ऑफ़र और सीजनल पासेस के साथ नाकाबिले फरमोश एडवेंचर्स लेकर आ रहे हैं। विजिटर्स को 22 सितंबर तक जारी रहने वाले पूरे सीज़न के दौरान दोनों पार्कों में पुरकशिश मकामात से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए लामहदूद रसाई हासिल होगी। एक्वारेबिया सऊदी अरब में अपनी नौइयत का पहला वाटर थीम पार्क है और मशरिक़ वस्ता का सबसे बड़ा पार्क है, जो 2.5 लाख मुरबा मीटर पर फैला हुआ है और इसमें सऊदी अरब के कुदरती मनाज़िर और जंगली हयात से मुतासिर 8 थीम जोन्स मौजूद हैं। विजिटर्स जो हैं वो 22 वाटर राइड्स और तफरीही सरगर्मियों में, जिनमें 7 ड्राई राइड्स शामिल हैं, से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। एक्वारेबिया में मुख्तलिफ नौइयत की तफरीही सरगर्मियों की एक बड़ी रेंज को शामिल किया गया है, जिसमें हाई स्पीड वाटर कोस्टर, रिकॉर्ड ब्रेकिंग स्लाइड्स, सर्फिंग पैकेजेस और बड़े व्यू पूल्स के अलावा फैमिली के लिए दीगर तफरीही मकामात भी शामिल हैं। सिक्स फ्लैग्स कुदिया 3,20,000 मुरबा मीटर रकबे पर फैला हुआ है, जहां 28 से ज़्यादा दिलचस्प राइड्स और तफरीही सरगर्मियाँ हैं। इनमें फॉल्कन्स फ्लाइट भी शामिल है, जो दुनिया का सबसे तवील, तेज़ रफ्तार और बुलंद रोलर कोस्टर है। इसी तरह
آئرن جو ریٹلر دنیا کا سب سے بلند ٹلٹ کوسٹر ہے، جبکہ اسپٹ فائر دنیا کے بلند ترین انورٹڈ کوسٹرز میں شمار ہوتا ہے۔ سمر سیزن میں سکس فلیگ قدیہ فین زون بھی موجود ہے، جہاں وزٹرز فیفا ورلڈ کپ کے میچز دیکھ سکتے ہیں۔ اسیر میں درختوں کے سوکھے تنوں میں شہد کی فارمنگ کیسے کی جاتی ہے؟ سعودی عرب میں اسیر کا ریجن کا شمار شہد فارمنگ کے حوالے سے مثالی علاقوں میں کیا جاتا ہے۔ یہاں کی معتدل آب و ہوا اور مختلف اقسام کی نباتات کی فراوانی کی کثرت کے باعث زمانہ قدیم سے ہی یہ علاقہ شہد فارمنگ کا اہم سینٹر رہا ہے۔ ایس وی کے مطابق اس علاقے میں قدیم درختوں کے سوکھے تنوں کو شہد کی مکھیوں کی پرورش کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ ان تنوں کے اندر انتہائی مہارت سے قدرتی چھتے تیار کیے جاتے تھے۔ یہ منفرد ڈیزائن مقامی افراد کی مہارت اور روایتی ورثے کی عمدہ مثال ہے۔ پرانے وقتوں میں درختوں کے کھوکھلے تنوں کا استعمال کرتے ہوئے انہیں شہد فارمنگ کے لیے استعمال کرنے کا رواج عام تھا۔ اس مقصد کے لیے ایسے درخت منتخب کیے جاتے تھے جو قدرتی طور پر سوکھ چکے ہوتے تھے اور جنہیں پرندے بھی چھوڑ چکے ہوتے۔ ان کھوکھلے تنوں کو معمولی تبدیلیوں کے ساتھ شہد کی مکھیوں کے لیے قدرتی چھتوں میں تبدیل کر دیا جاتا تھا، جہاں انہیں اپنی افزائش اور شہد کی تیاری کے لیے ایک محفوظ اور قدرتی رہائشی ماحول میسر آتا تھا۔ درختوں کے تنوں کی موٹی دیوار قدرتی طور پر حرارت اور نمی کو متوازن رکھنے میں معاون ثابت ہوتی ہے، جبکہ فارمر دراڑوں اور سوراخوں کو بند کرنے کے لیے موم اور تارکول کا استعمال کرتے تھے، جس سے یہ چھتے کئی دہائیوں تک محفوظ رہتے اور نسل در نسل منتقل ہوتے تھے۔ ایران امریکہ جنگ بندی اور خطے کی تازہ ترین صورتحال۔ ایران نے خبردار کیا ہے کہ اگر اسرائیل یا امریکہ نے شہید سپریم لیڈر کے جنازے کے دوران حملہ کیا تو ایران کا جواب انتہائی سخت ہوگا۔ آیت اللہ علی خامنئی کی نماز جنازہ آج تہران میں ادا کی جائے گی۔ آیت اللہ خامنئی نماز جنازہ میں کئی سربراہان مملکت سمیت 100 ملکوں کے جو مندوبین ہیں وہ اس میں شرکت کریں گے۔ پاکستان کے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی سے تہران میں ملاقات کی ہے۔ ملاقات کے دوران فیلڈ مارشل نے شہید آیت اللہ علی خامنئی کی ایران کے لیے خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا۔ سعودی عرب کے نائب وزیر خارجہ کے وفد کے ساتھ شہید ایرانی سپریم لیڈر جو ان کے تعزیتی اجتماع میں شرکت کی۔ حماس کے سینئر رہنماؤں کی شہید ایرانی سپریم لیڈر کے تعزیتی اجتماع میں بھی شرکت، اور طالبان مخالف افغان رہنما احمد مسعود جو ہیں ان کی بھی شہید ایرانی سپریم لیڈر سید علی جو خامنئی ہیں ان کے تعزیتی جو اجتماع ہے اس میں شرکت۔ اس کے علاوہ افغان نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کی شہید ایرانی سپریم لیڈر جو ہے ان کے تعزیتی جو اجتماع ہے اس میں شرکت۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی شہید ایرانی جو سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی ہے ان کے تعزیتی جو اجتماع ہیں انہوں نے بھی اس میں شرکت کی ہے۔ تہران نے امریکہ کو آبنہ ہرمز میں جو ہے مداخلت کی اجازت نہیں دیں گے، کہنا ہے باقر کالیباف کا۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر بالی کا جو باقر کالیباف ہیں ان سے چینی جو پیپلز کانگریس کے نائب صدر کی ملاقات ہوئی، جس دوران انہوں نے کہا کہ چین ایران کے درمیان سیاسی اقتصادی تعاون کو سراہتے ہیں اور دونوں ملکوں کے درمیان اسٹریٹجک تعلقات کو مزید فروغ دیں گے۔ 4 جولائی سے آج سے آیت اللہ خامنئی کے جنازے کی عوامی رسومات کا آغاز ہو جائے گا۔ پاسداران انقلاب گارڈز کے بریگیڈیئر جنرل علی اکبر پور جمشیدیان کا کہنا ہے کہ شہید سپریم لیڈر کی آخری رسومات کا آغاز آج 4 جولائی سے ہوگا۔ علی اکبر پور نے بتایا کہ عیدگاہ امام خمینی کے دروازے عوام کے لیے 4 جولائی کی صبح 6 بجے کھول دیے جائیں گے۔ شہید رہبر انقلاب کے جذبے پاک کا عوام آخری دیدار کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ 5 جولائی کو عیدگاہ امام خمینی تہران میں شہید رہبر اور فیملی جو کہ شہداء کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ شہید ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کے نماز جنازہ کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ 1 کروڑ افراد کی شرکت متوقع ہے۔ اسرائیل یا امریکہ نے آیت اللہ خامنئی کے جنازے کے دوران حملہ کیا تو جواب انتہائی سخت ہوگا۔ ایران کے خاتم الانبیاء بریگیڈ نے خبردار کیا ہے کہ ایران جو اسرائیل یا امریکہ نے شہید جو ہے خامنئی کے جنازے کے دوران حملہ کیا تو ایران کا جو جواب ہے وہ انتہائی سخت ہوگا، اور حملے سے پہلے ان کا کہنا تھا کہ 2 بار اسرائیل کو سوچنا چاہیے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔